बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा नावल इश्क तेरा लगता है ज़रूरी की केस नंबर 2 हम अब शुरू कर रहे हैं। केस नंबर 1 के अंदर भी हमें बहुत अच्छी स्टोरी मिली और आगे देखते हैं कि क्या होगा दिया के साथ। दिया शाह से शादी करेगी नहीं करेगी, और शाह क्यों इतनी यानी कि एक जान के बिल्कुल खूबसूरत लड़की भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो क्यों उसका दीवाना है। चलते हैं देखते हैं और क्या होते हैं आज की इंटरेस्टिंग स्टोरी की कहानी के एपिसोड के अंदर। अस्सलाम वालेकुम माँ जी, कैसी हैं आप? सिकंदर साहब ने इनसे पूछा। मैं ठीक हूँ बेटा, तुम सुनाओ कैसे हो, और मेरी बहू कैसी है? मैं भी ठीक हूँ माँ जी, और ज़ैनब भी ठीक है। आप सुनाएं दादी कैसे हैं? और शाह तो आपके पास ही होगा आज। हाँ, शाह हमारे पास ही है, और तुम्हारे दादी बिल्कुल ठीक है। जी, तुमसे ज़ैनब से एक बात करनी है। ज़ैनब तुम्हारे पास है ना? जी माँ जी, वो मेरे पास ही है, मैंने मोबाइल का स्पीकर ऑन कर दिया है। जब बातें करनी है करें, हम सुन रहे हैं। सफ़ी खातून शाह सारी बात इनको बता दी। शाह का दिया से शादी करने का कहना, दारजी गुस्सा करना, फिर दारजी का मान जाना, और इस संडे को शाह का निकाह होना, सबसे इन्हें गा कर दिया। माँ जी, इतना कुछ हो गया और हमें अब पता चल रहा है शाह की मत मार गई है जो दिया से शादी कर रहा है। दुनिया को सारी लड़कियां क्या खत्म हो गई हैं? जीनत बेगम अभी तक शॉक में थी। क्या शाह ऐसा भी कर सकते हैं? इनका फरमादार बेटा, जिसने आज तक खूबसूरती से खूबसूरत लड़की को आंख उठाकर भी नहीं देखा था। कितनी ही लड़कियां शाह की पर्सनैलिटी की वजह से इस पर लट्टू थी, लेकिन शाह ने कभी भी किसी को कास नहीं डाला था। वही शाह, एक ऐसी लड़की बर्मन बेटा जो शक्ल व सूरत में कुछ भी ना हो, रात की तारीकी जैसी थी। मैं क्या कह सकती हूँ बेटा, अब शाह की मर्जी पर मैं वह हो रही है। वो तो हमारी बात तक सुनने को तैयार नहीं, अपनी बात पर अड़ा हुआ है। सफी खातून बोली। दादाजी कैसे मान गए हैं? तो इस बात पर हैरान हूँ माँ जी। सिकंदर साहब ने हैरानी का इजहार किया। वो शाह से बहुत मोहब्बत करते हैं, और शाह की जिद फितरी और गुस्से में भी वाकिफ हैं, और इस उम्र में शाह को नहीं खोना चाहते होंगे, इसलिए मान गए होंगे। आहर को इनका जान है। सफिया खातून गोया हुई। अच्छा माँ जी, हम वक्त मिलते ही हवेली आ जाएंगे। सिकंदर साहब ने कहा। ठीक है बेटा, अल्लाह हाफिज़। मैं अब अपने कमरे में मन जा रही हूँ सोने, तुम लोग भी आराम करो। अल्लाह हाफिज़ माँ जी। सिकंदर साहब ने फ़ोन बंद कर दिया। सिकंदर, ईशा को क्या हो गया है? क्यों कर रहा है वो दिया से शादी? वो कोई हूर तो है नहीं जिसके पीछे वो दादाजी से भी लड़ गया? जीनत बेगम इससे मुखातिब थी। सुना नहीं तुमने? ज़ैनब माँ जी ने बोला है कि शाह इससे मोहब्बत करता है। मोहब्बत ये नहीं देखती कि महबूब खूबसूरत है या नहीं, महबूब तो महबूब होता है, चाहे जैसा भी हो। अब हम क्या कर सकते हैं अगर शाह को इससे मोहब्बत होगी है तो? सिकंदर साहब बोले। शाह की मोहब्बत देखकर मुझे इस बात का यकीन हो गया है कि मोहब्बत अंधी होती है। शाह को पता नहीं इसमें क्या नजर आया। चलो जैसे इसकी मर्जी, हमें तो इसकी खुशी अजीज है। पर सिकंदर, लोग क्या कहेंगे कि हमारी बहू जीनत बेगम ने अपनी बात अधूरी छोड़ी? लोगों का काम है बातें बनाना, हमें अपने बेटे की खुशी अजीज होनी चाहिए। सिकंदर साहब ने इन्हें समझाया। ठीक है। इन्होंने हाँ में सर हिलाया। दी ने शाह के रूम के दरवाजे पर नाक के। आ जाओ। शाह के कहने पर वो अंदर दाखिल हुई। शाह सोफे पर बैठा हुआ था। इसको देखकर इसके मुकाबला खड़ा हुआ। काफी कर दिया ने काफी इसकी कप इसकी तरफ बढ़ाया तो शाह ने कप पकड़कर मेज पर रख दिया। दिया जो जाने के लिए मुड़ने ही लगी थी, शाह ने इसका हाथ अपने मजबूत हाथ की गिरफ्त में लेते हुए जाने से बाज रखा। मुझसे शादी करोगी? दिए कि इसकी तरफ देखने पर शाह ने डायरेक्ट अपनी बात इसके सामने रखी। आह, दिया बोली और सवारी नजरों से शाह की तरफ देखा। दिया को लगा शायद इसे सुनने में गलती हो गई है। दिया सिर्फ बोल सकती थी, इसके अलावा वो एक भी लफ्ज़ अदा नहीं कर सकती थी। मैंने कहा मुझसे शादी करोगी? शाह ने इस बात दोहराई। दिया आंखें फाड़ के से देख रही थी कि कहीं साहब जी पागल तो नहीं हो गए जो इस तरह की बात कर रहे हैं। दिया को अभी भी लग रहा था कि इसे सुनने में गलती फहमी हुई है। वो चुपचाप शाह को देख रही थी, जिसमें बहुत संजीदा दिखाई दे रहा था। मेरी बात का जवाब दो दिया, करेगी मुझसे शादी? दिया का हाथ अभी भी शाह के हाथ में था। दिया ने शाह की तरफ इशारा किया, फिर अपनी कपट्टी की तरफ अपनी उंगली घुमाई। शाह इसकी इशारा समझ गया, इसलिए इसके लबों पर मुस्कुराहट आ गई। हाँ, मैं पागल हो गया हूँ। शाह ने इसकी बात की तस्दीक की। लेकिन तुम्हारे इश्क में? दिया ने अपने सीने पर उंगली रखी, फिर अपनी उंगली अपने चेहरे के गिर्द घुमाई। मुझे इससे तुम्हारी शक्ल व सूरत से कोई फर्क नहीं पड़ता, ना ही तुम्हारी रंगत से। शाह इसके इशारा समझते हुए बोला। अब बताओ, करेगी मुझसे शादी? दिया ने ना में सर हिलाया और अपना हाथ इसके हाथ से छुड़ाना चाहा, पर शाह ऐसे करने के लिए राजी नहीं था। तुम मानो या न मानो, इस संडे को हमारा निकाह है, ये बात अपने दिमाग में बिठा लो। शाह दौड़ा लहजे में बोला। दिया जोर शोर से नफी में सर हिला रही थी और इसकी बात की नफी कर रही थी। हमारी शादी होगी, चाहे इसमें तुम्हारी मर्जी हो ना हो। अब जाओ तुम। शाह ने इसका हाथ आजाद किया। दिया रोती ही वहां से चली गई। शाह को बहुत दुख हुआ इसकी वजह से। दिया की आंखों में आंसू जो आ गए थे, पर इसको हासिल करना इसके लिए बहुत जरूरी था। तुम मेरी हो, मैं तुम्हें अपने बना के ही रहूंगा।
बना के ही दम लूँगा, चाहे तुम खुश हो या दुखी इस शादी पर। तुम सिर्फ मेरी हो, सिर्फ मेरी। शाह इसके जाने के बाद इससे दिल में हाथ था। वाह पापा, बहुत अच्छा ऑफिस बनाया है आपने। वो इनका ऑफिस देखते हुए खुशी से चहक रही थी। ये मेरा नहीं, मेरी प्रिंसेस का ऑफिस है। हैदर साहब ने इसे अपने साथ लगाया। मेरा ऑफिस पापा? इसने हैरानी से, जी पापा की जान, आपका ऑफिस। अब मेरी प्रिंसेस यहाँ का सारा काम संभालेगी और मैं रेस्ट करूँगा। वो मुस्कुराते बोली, इट्स नॉट फेयर पापा। चले रोज ना सही, लेकिन एक वीक में 2 बार तो स्टडीज का चक्कर लगाना ही पड़ेगा इंडस्ट्री का, वरना मैं नहीं संभालना इसको। इसने मुस्कुराते हुए अपनी शर्ट दाई। ठीक है, जैसे मेरी प्रिंसेस की मर्जी। वो मान गए थे। वो और हैदर साहब इस वक्त अपने पाकिस्तान में मौजूद इनकी नई बनाई हुई इंडस्ट्रीज में मौजूद थे। वो दोनों एक माह पहले पाकिस्तान आ चुके थे। उनकी इंडस्ट्री भी बन चुकी थी। हैदर साहब ने सारा स्टाफ वर्कर भी अपॉइंटमेंट कर लिए थे और आज अपनी प्रिंसेस को इसका ऑफिस दिखाने लाए थे। अगले दिन इन्होंने अपने प्रिंसेस के हाथों ही इंडस्ट्री का इफ्तिताह किया करवाया। इन्होंने एक अपनी इंडस्ट्री का नाम अपनी प्रिंसेस की फरमाइश पर हैदर इंडस्ट्री रखा था। इन्होंने इससे सारे स्टाफ से इसे मनवाया और सारे स्टाफ का राउंड भी लगाया और अपनी सेट संभाल चुकी थी और अपनी अक्लमंदी की वजह से बहुत अच्छे और बड़े कॉन्ट्रैक्ट भी हासिल कर चुकी थी। इसी खुशी में हैदर साहब ने सारे स्टाफ वर्कर्स को एक दिन के लंच फ्री दिया था। इनको कराची आए 1 साल हो गया था। इनका कारोबार बहुत तरक्की कर रहा था। इनकी प्रिंसेस की जहानत की वजह से सारा काम इनकी प्रिंसेस ने ही संभाला हुआ था। वो कभी कभी ही जाया करते थे ऑफिस, वर ज़्यादातर घर ही रहते थे क्योंकि इनकी तबीयत आजकल कुछ ठीक नहीं रहती थी। हैदर साहब को हाई ब्लड प्रेशर और हार्ट का प्रॉब्लम था, इसलिए वो इनको घर से कम ही निकलने देती थी। इनकी प्रिंसेस ने एक नर्स का इंतजाम इनके लिए किया हुआ था जो उसकी गैर मौजूदगी में इनका ख्याल रखती थी। वो बहुत खुश थे अपनी बेटी के लिए अपनी इतनी मोहब्बत देकर। इसको दिन दुगनी और रात चौगुनी तरक्की करता देखकर। वो दिन भी आ गया जब शाह का निकाह होना था दिया के साथ। दिया बार बार इनकार कर रही थी शादी के लिए। ये बात शाह तक भी पहुंच चुकी थी, लेकिन इसे कोई परवाह नहीं थी इस बात की कि दिया शादी के लिए राजी है या नहीं। शाह के मामा पापा, दादाजी, दादो और करमू चाचा, इनकी बीवी, बेटा बेटी सब फार्म हाउस पर मौजूद थे। ये जाने के लिए तैयार नहीं थी। शाह इसे जबरदस्ती उठाकर गाड़ी में डालकर फार्म हाउस ले आया जहाँ बाकी सब निकाह के साथ पहले मौजूद थे। इन गिन चुने लोगों के सिवा कोई नहीं जानता था कि शाह का निकाह हो रहा है। दादाजी ने सबको सख्ती से मना किया था किसी को शाह की शादी की खबर न हो। शाह निकाहनामे पर साइन कर चुका था। अब ये की बारी थी। जब निकाहवान ने इससे वजह पूछी तो इसने रोते हुए नफी में सर हिलाया। शाह को जब ये बात पता चली तो वो डंडलाता हुआ इस कमरे में आया जहाँ दिया, इसकी मम्मा, दादा, नूरा, दादाजी और निकाहवान के साथ मौजूद था। साइन करो दिया, शाह ने इसके सर पर दाड़ा। दिया ने जख्मी नजरों से रोते हुए इसकी तरफ देखा। वो शाह के गुस्से से बहुत डरती थी। अब भी शाह को गुस्से में देखकर वो पूरी जान से लड़स गई। वो शाह के डर की वजह से काम रही थी। साइन करो। शाह ने इसे अपनी बात बढ़ाई। दिया ने कांपते हाथों के साथ साइन कर दिए। निकाह के होते ही सबने शाह को मुबारकबाद दी। कुछ देर फार्म हाउस में रुकने के बाद सब हवेली चले गए सवाए दिया और शाह के। वो दोनों फार्म हाउस में ही मौजूद थे। अस्सलाम वालेकुम पापा। वो ऑफिस से आते ही इनकी गले लगी। वालेकुम सलाम मेरी जान। हैदर साहब मुस्कुराते बोले, कैसे गुजरा आज का दिन मेरी प्रिंसेस का? आज दिन पापा, मुझे एक बहुत बड़ी डील मिली है। वो खुशी से चेहरे की बहुत बहुत मुबारक हो बेटा। इन्होंने इसकी पेशानी चुमी। मैं सोच रहा हूँ कल संडे है, क्यों ना हम दोनों बाबा जान माँ जी के पास चले जाएं। जैसे आपकी मर्जी पापा, हम जरूर चलेंगे। मुझे भी बहुत शौक है दादा और दादी से मिलने का। वो मुस्कुराते हुए बोली, अच्छा पापा चलें, डिनर करें, मुझे बहुत भूख लगी है। वो उनके साथ लगे डाइनिंग टेबल पर आ गई जहाँ मुलाजिमीन खाना लगा चुकी थी। दिया शाह ने स्वीकारा जो सर झुकाए जमीन पर बैठी और रोने में मुश्किल थी। अभी इसके जाने के बाद इस रूम में आया था जहाँ दिया मौजूद थी। शाह भी इसके सामने जमीन पर बैठ गया। दिया शाह ने इसका हाथ पकड़ लिया। दिया के रोने में कमी ना आई और चेहरा झुकाए बैठी थी। दिया रो तो ना, सॉरी जो किया मैंने तुम्हारे साथ तुम्हारी मर्जी के बगैर तुमसे शादी की, इसके लिए मुझे माफ़ कर दो। शाह जो कभी किसी के सामने नहीं झुका था, किसी ने सॉरी तक नहीं कहा था और ना ही कभी ज़मीन पर बैठा था, आज इस आम सी लड़की जो एक इसकी मोहब्बत थी, जिसकी आंखों से इसे इश्क था, इसके लिए ज़मीन पर बैठा था, इससे माफ़ी मांग रहा था। सही कहते हैं मोहब्बत बड़े बड़े को बदल देती है। फिर शाह क्या था, मोहब्बत के सामने वो भी हार गया अपनी मोहब्बत के हाथों, अपने दिल के हाथों। तुम भी सोच रही होगी कि इस पागल से बाला पड़ा है। शाह नीम आंखों से इसके जुगे सर की तरफ देखकर मुस्कुराया था। दिया का रोना शाह को तकलीफ दे रहा था। कब खुद इसकी आंखों से आंसू निकले से पता ही न चल सका। मुझे कई सालों से हर रोज तुम्हारी ये बुरीन आंखें ख्वाब में दिखाई देती थी। शुरू में तो मुझे इस ख्वाब पर बहुत गुस्सा आता था कि ये क्या, क्यों 2 आंखें मुझे ख्वाब में दिखाई देती हैं और मुझे तंग करती हैं। फिर मैं इन आंखों को सोचने लगा। ऐसा मुझे तुम्हारी आंखों को ख्वाब में देखने की आदत हो गई
اور کب یہ میری عادت پیار عشق میں بدلی مجھے پتہ ہی نہ چلا۔ شاہ کی بات سن کر دیا نے رونے کی وجہ سے لال ہوئی آنکھیں برین اس کی طرف دیکھا۔ شاہ اس کی آنکھوں میں واضح حیرانی کے جذبے کو دیکھ سکتا تھا۔ دیا کی آنکھوں میں سوال تھا کہ کیا شاہ سچ کہہ رہا ہے؟ شاہ اس کی آنکھوں سے زبان سمجھ گیا۔ ہاں سچ کہہ رہا ہوں، مجھے تمہاری ان دو آنکھوں سے عشق ہے۔ شاہ نے اس کی آنکھوں کو اپنی جگہ انگلیوں سے چھوا۔ پھر میں نے تمہیں دیکھا تو مجھے بالکل بھی اچھی نہیں لگی تھی۔ پھر ایک دن میں نے تمہاری ان آنکھوں کو دیکھا۔ شاہ نے اس کی آنکھوں کی طرف اشارہ کیا۔ تمہاری یہ آنکھیں بالکل ان آنکھوں جیسی تھی جب میں خواب میں دیکھتا تھا، بالکل وہی آنکھیں جن کا میں دیوانہ تھا، وہی آنکھیں جن کو اگر میں خواب میں نہ دیکھتا تو مجھے چین نہ آتا تھا۔ جس کی آنکھوں سے مجھے عشق تھا وہ بھلا مجھے عزیز کیوں نہ ہوتی؟ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ تم خوبصورت نہیں ہو، تمہارے دانت ٹھیک نہیں ہیں، تم خوبصورت نہیں دکھتی ہو، مجھے تو بس تمہیں اور تمہارے ساتھ چاہیے۔ تم آج سے میری بیوی ہو اور مجھے تمہیں سب کے سامنے اپنی بیوی کہنے میں کوئی شرمندگی نہیں ہے۔ شاہ نے اپنا دل کھول کے اس کے سامنے رکھ دیا تھا۔ وہ ابھی بھی بے یقینی سے شاہ کو دیکھ رہی تھی۔ یقین کر لو میری جان، یہی سچ ہے، شاہ لو دیتے لہجے میں کہتا اس کی آنکھوں پر جھک گیا۔ اس کی آنکھوں کو اپنے لبوں سے چھونے لگا ہی تھا کہ دیا نفی میں سر ہلاتی ہوئی پیچھے کو گھسنے لگی۔ شاہ اس کی آنکھوں میں موجود التجا کو سمجھ گیا، اس لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کو کھڑا ہوتا دیکھ دیا بھی کھڑی ہوگی۔ جب تک تم نہیں چاہو گی میں تمہیں ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا، اس لیے تم ٹینشن نہ لو اور رونا بند کرو۔ تمہارا رونا مجھے تکلیف دے رہا ہے، پلیز مجھے معاف کر دو۔ مجھے تمہاری مرضی سے تم سے شادی نہیں کرنی چاہیے تھی، پر میں بھی کیا کرتا، تم مان ہی نہیں رہی تھی۔ میں تمہیں کھونا نہیں چاہتا، اس لیے مجھے یہ کرنا پڑا، پلیز معاف کر دو۔ شاہ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دی۔ شاہ کی آنکھیں نیم تھیں۔ دیے نے ہاں میں سر ہلایا۔ تم نے مجھے معاف کر دیا؟ شاہ کے پوچھنے پر دیے نے ہاں میں سر ہلایا۔ تھینک یو ویری مچ دیا۔ شاہ اس کے سامنے معاف کرنے پر خوش ہو گیا تھا۔ اچھا اب تم سو جاؤ، میں دوسرے روم میں جا رہا ہوں، ڈر تو نہیں لگے گا نا تمہیں؟ میں چلا جاؤں؟ شاہ نے اس کے پوچھا تو دیا نے ہاں سر ملایا، مطلب چلا جاؤں؟ دیا نے پھر ہاں میں سر ہلایا، ٹھیک ہے چلا جاتا ہوں۔ شاہ نے ٹھنڈی آہ بھری اور دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ شاہ دروازے کے پاس جا کر مڑا، ویسے عجیب ہی شادی ہوئی ہے میری، نہ میری بیوی خوش ہے، نہ میری بیوی خوش ہے اس شادی سے، نہ ہی وہ دلہن کی طرح تیار ہوئی ہے اور نہ ہی میرے دلہے کی طرح تیار ہوا ہوں، نہ میں بارات لے کے آیا اور نہ ہی تمہیں رخصت کر کے لایا، الٹا اپنی دلہن کو زبردستی اٹھا کے لایا ہوں، اور اوپر سے میری ظالم بیوی نے مجھے روم سے بھی نکال دیا۔ شاہ شوخ لہجے میں گویا ہوا اور دیا کو آخری بار دیکھتے ہوئے مسکراتے ہوئے دوسرے روم میں چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد دیا بیڈ پر گر گئی اور جو کچھ اس کے ساتھ ہوا تھا اس سب کے بارے میں سوچنے لگی۔ سوچتے سوچتے اس کی آنکھ لگ گئی اور وہ سو گئی۔ کہاں رہتے پاپا، کہاں رہتے ہیں دادو میں؟ ہاں میری پرنسس یہی رہتے ہیں وہ دونوں۔ واہ پاپا یہ بہت پیاری جگہ ہے، میں نے نہیں دیکھی ایسی جگہ کبھی۔ وہ خوشی کے اظہار کر رہی تھی۔ وہ اور حیدر صاحب ان کے والدین کے پاس جا رہے تھے۔ ان کی پرنسس پہلی بار پاکستان آئی تھی، اس کے لیے یہ سب نیا تھا۔ وہ بہت خوش تھی پاکستان آ کر۔ چلو بیٹا ہم پہنچ گئے۔ حیدر صاحب اس کو اپنے ساتھ لی گاڑی سے باہر آ گئے۔ وہ گیٹ پر بیل دی، چوکیدار نے گیٹ کھولا۔ جی کس سے ملنا ہے آپ کو؟ چوکیدار نے سے پوچھا۔ حیدر صاحب نے اپنا نام بتایا اور اپنا تعارف کروایا اور اپنے بابا کا نام لیا۔ کن سے ملنے ہیں؟ چوکیدار نے انہیں اندر جانے دیا اور اپنی پرنسس کو ساتھ لیے اندر آ گئے۔ کتنی ہی یادیں ان کی آنکھوں کے سامنے لہرائی، ان کو اپنے بچپن جوانی کے دن یاد آ گئے اور انہوں نے یہاں گزار دی۔ جیسے اپنی پرنسس کے ساتھ لاؤنج میں پہنچے تو انہوں نے اپنے بابا کا کان اور ماں جی کو وہاں بیٹھا پایا۔ تم یہاں؟ حیدر صاحب کے بابا جان غصے سے انہیں دیکھ رہے تھے جبکہ ان کی ماں جی آنکھوں میں آنسو لیے انہیں دیکھ رہی تھی۔ السلام علیکم بابا جان، انہوں نے سلام کیا۔ تم نکلو یہاں سے، تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی جہاں آنے کی؟ بابا پلیز معاف کر دیں مجھے، بابا پلیز معاف کر دیں مجھے۔ حیدر صاحب نے ان کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ میری بات سنی نہیں تم نے؟ نکلو یہاں سے۔ ان کے بابا جاندار بابا، انہوں نے روتے ہوئے اپنے بابا کو پکارا جو ان کی طرف سے منہ موڑ چکے تھے۔ ماں جی، حیدر صاحب اپنی ماں کی طرف بڑھے۔ رک جائیں بیگم، اگر آپ اس سے ملی تو میں آپ سے ہر طرف توڑ دوں گا۔ حیدر صاحب کے بابا نے ان کی ماں جی کو دھمکی دی جس کی وجہ سے وہ رک گئی حیدر صاحب کی طرف بڑھنے، اور حیدر صاحب نے بھی اپنی ماں جی کی طرف بڑھتے قدم روک لیے تھے۔ آپ پلیز پاپا کو معاف کر دیں، ان کی پرنسس نے جو کافی دیر سے اپنے پاپا کو روتا ہوا اور ان کے سامنے گڑگڑاتا ہوا دیکھ رہی تھی، اس نے اپنے پاپا کی سفارش کی۔ اس کی آواز پر حیدر صاحب کے بابا نے اس کی آواز پر موڑ کے اس کی طرف دیکھا۔ انہوں نے وہاں ایک پری چہرہ لڑکی جس نے بلو جینس کی ٹائٹس کے رائل بلو گھٹنوں تک آتے فراق اور دوپٹے کو گلے میں ڈالا ہوا تھا اور بالوں کو پونی ٹیل میں قید کیے کھڑی تھی پایا۔ تم کون ہو؟ انہوں نے اس سے پوچھا۔ بابا یہ میری بیٹی اور آپ کی پوتی ہے۔ حیدر صاحب بولے، میری کوئی پوتی نہیں اور نہ ہی میرا کوئی بیٹا ہے، تم میرے لیے اسی دن مر گئے تھے جس دن تم نے میرے اصولوں کے خلاف جا کر
اپنی مرضی سے اس کی ماں سے شادی کی تھی، اس لیے میرا تم سے کوئی تعلق نہیں اور نہ ہی تمہاری بیٹی سے۔ تمہارے لیے یہی بہتر ہوگا کہ خود ہی یہاں سے چلے جاؤ، ورنہ میں گارڈز کو بلا کر تمہیں دھکے دے کر نکالوں گا۔ ان کے بابا کی آواز پوری گھر میں گونج رہی تھی اور ان پر گرج رہے تھے، بابا معاف کر دینا، میں تو آپ کا لاڈلا بیٹا ہوں، پلیز معاف کر دیں مجھے۔ حیدر صاحب ان کے پیروں میں بیٹھ گئے اور ان کے پاؤں پکڑ لیے۔ وہ اپنے پاپا کو روتا ہوا اس حالت میں دیکھ کر رو رہی تھی۔ حیدر صاحب کی والدہ بھی اپنے بیٹے کو دیکھ زور قطار رو رہی تھی۔ بابا معاف کر دیں، وہ گڑ گڑا رہے تھے، لیکن ان کے بابا سنگ دل تھے، ان کا دل موم کا نہ ہوا۔ انہوں نے اپنے پاؤں ان کے ہاتھ سے جھٹکتے ہوئے احساس کیے اور ان سے دور جا کھڑے ہوئے۔ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا، اس لیے نکل جاؤ میرے گھر سے۔ اور ابھی بھی اپنے فیصلے پر قائم تھے، بابا معاف کر دینا۔ حیدر صاحب ابھی بھی معافی مانگ رہے تھے۔ گارڈز، ان کے بابا کی گری دار آواز میں 2 گارڈز دوڑے چلے آئے۔ جی حکم مالک، گارڈ بولے، اسے باہر نکالو اور آئندہ یہ گھر کے اندر نہ ہو ورنہ تمہاری خیر نہیں، انہوں نے گارڈ سے کہا۔ معاف کر دینا، بیٹا ہے آپ کا، ان کی ماں جی نے ان کے بابا سے سفارش کی۔ نہیں ہے یہ میرا بیٹا، گارڈز نکالو اسے یہاں سے فوراً۔ گارڈز حیدر صاحب کی طرف بڑھے جو زمین پہ بیٹھے رو رہے تھے، اپنے بابا اور ماں جی کو دیکھ رہے تھے۔ خبردار جب میرے پاپا کو ہاتھ ہی لگایا تو ہاتھ توڑ دوں گی تم لوگوں کے۔ ان کی پرنسس گارڈ پر داڑھی گارڈ جو حیدر صاحب کے پاس جانے لگے تھے وہیں رک گئے۔ وہ اپنے پاپا کے پاس گئی اور انہیں اٹھا کر کھڑا کیا۔ بہت سنگ دل ہیں آپ، میں نے تو آپ جیسا باپ کبھی نہیں دیکھا جسے اپنے بیٹے کے بجائے اپنی انا اور اپنے اصول پیارے ہیں۔ اگر آپ کی وجہ سے میرے پاپا کو کچھ ہوا تو میں آپ کو چھوڑوں گی نہیں، یہ بھول جاؤں گی کہ آپ سے میرا کیا رشتہ ہے۔ میرے لیے میرے پاپا سب کچھ ہیں، مجھے پتا ہوتا یہاں پاپا کے ساتھ یہ ہوگا، میں کبھی ان کو یہاں نہیں آنے دیتی۔ وہ غصے سے اپنے دادا کے سامنے ان سے بول رہی تھی۔ وہ اپنے باپ کو وہاں سے لے کے چلی گئی۔ راستے میں حیدر صاحب کی طبیعت خراب ہو گئی اور انہیں فوراً ہاسپٹل لے آئی، جہاں انہیں ایمرجنسی میں داخل کر لیا گیا۔ ڈاکٹر کیا ہوا میرے پاپا کو؟ وہ روتے ہوئے ڈاکٹر سے پوچھ رہی تھی۔ ان کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، ان کی حالت بہت بری ہے، ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں، آپ دعا کریں۔ ڈاکٹر اس سے کہتا ہوا ایمرجنسی میں چلا گیا۔ پاپا، وہ روتے ہوئے ہاسپٹل کے ٹھنڈے فرش پہ بیٹھتی چلی گئی۔ اللہ میاں میرے پاپا کو ٹھیک کر دیں، میرا تو ان کے سوا کوئی بھی نہیں، میرے پاپا کو نئی زندگی دے دیں۔ اگلی صبح دیا شاہ کے اٹھنے سے پہلے ہی اٹھ چکی تھی اور نماز پڑھنے کے بعد کچن میں شاہ کے لیے ناشتہ بنا رہی تھی جب شاہ اس کو ڈھونڈتا ہوا کچن میں ہی آ گیا۔ تم جہاں ہو، میں تمہیں پورے کمرے میں دیکھنے گیا تھا اور تم یہاں پائی گئی ہو۔ دیا نے اس کی طرف ایک نظر دیکھا اور پھر سے اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ تم ناشتہ کیوں بنا رہی ہو؟ ملازم ہے نا، وہی بنا دے گی۔ چلو باہر آؤ، شاہ نے اسے کہا۔ دیا نے نفی میں سر ہلایا۔ کہیں میری بیوی کا میرے لیے اپنے ہاتھ سے ناشتہ بنانے کا دل تو نہیں کر رہا؟ شاہ شوق ہوا۔ دیا کی طرف سے کوئی جواب نہ آیا۔ چلو بنا لو ناشتہ، ویسے بھی مجھے تمہارے ہاتھ کے بنے ہوئے کھانے بہت پسند ہیں۔ شاہ اسے کہتے ہوئے وہاں موجود ٹیبل کے گرد رکھی کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا اور اسے کام کرتے دیکھنے لگا۔ دیا اس کی طرف پش کیے اس کے لیے ناشتہ بنا رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد اس نے پراٹھا اور کیمیا شاہ کے سامنے رکھا۔ وہ خوشبو تو بہت اچھی ہے، بیٹھو تم بھی، شاہ نے اسے کھڑا دیکھ کر کہا۔ دیا نے نام میں سر ہلایا کہ وہ نہیں بیٹھے گی۔ شاہ اپنی جگہ سے اٹھا اور دیا کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنی ساتھ والی چیئر پر بٹھا لیا اور خود بھی بیٹھ گیا۔ شاہ نے ایک پلیٹ میں قیمہ نکالا۔ چلو کھاؤ۔ دیا ابھی بھی نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ یار شور ہوں تمہارا، کوئی تو میری بات مان لو۔ شاہ نے مظلوم سا منہ بنایا۔ دیا نے کھانا شروع کر دیا۔ شاہ نے بھی اس کے ساتھ اسی پلیٹ میں کھانا شروع کر دیا۔ اس کو اپنے ساتھ کھاتا دیکھ دیا نے کھانے سے ہاتھ روک لیا۔ شاہ نے اس کی طرف دیکھا جو اپنی انگلیاں مروڑ رہی تھی۔ کھاؤ، کھانا کیوں چھوڑ دیا؟ اور سمجھ گیا میری وجہ سے نہیں کھا رہی، اگر تم نے میرے ساتھ کھانا نہ کھایا تو میں بھی نہیں کھاؤں گا۔ شاہ نے منہ بنا لیا۔ دیا نے کھانا شروع کر دیا تو شاہ بھی مسکراتے ہوئے اس کے ساتھ کھانے لگ گیا۔ اچھا اب میں کام سے جا رہا ہوں، رات تک آنے کی کوشش کروں گا، شاہ ناشتہ کرنے کے بعد دیا سے بولا۔ دیا نے اس کی طرف دیکھا۔ کچھ کہنا چاہتی ہو دیا؟ شاہ کے پوچھنے پر دیا نے ہاں میں سر ہلایا۔ جو کہنا ہے میرے ہاتھ پر اپنی انگلی سے لکھو، میں سمجھ جاؤں گا۔ شاہ نے ہاتھ اس کے سامنے کیا۔ دیا نے کانپتے ہاتھ کے ساتھ اپنی ایک انگلی سے اس کے ہاتھ پر ایک ایک کر کے لفظ لکھنا شروع کر دیا۔ میں یہاں رہوں گی کیا؟ ابھی تو یہاں ہی رہنا پڑے گا، کچھ عرصے بعد میں تمہیں اپنے ساتھ شہر میں اپنے گھر میں رکھوں گا، کیا آپ میرے ساتھ اپنا رشتہ سب سے چھپا کر رکھیں گے؟ دیا کی طرف سے ایک اور سوال کیا گیا۔ میں دادا جی کو بہت جلد منا لوں گا، پھر ساری دنیا کے سامنے اپنا اور تمہارا ولیمہ بڑے شاندار طریقے سے کروں گا اور سب کو بتاؤں گا کہ یہ ہے میری بیوی، میری محبت۔ شاہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بول رہا تھا۔ دیا نے ہاں میں سر ہلایا۔ اچھا اللہ حافظ، اب میں چلتا ہوں۔ شاہ مسکراتے ہوئے وہاں سے چلا گیا۔ پلیز اللہ میاں میرے پاپا کو ٹھیک کر دیں، میرے پاپا کو کچھ نہ ہو پلیز۔ وہ ہاسپٹل میں موجود
प्रेड रूम में सईदे में जुगी अल्लाह के सामने अपने पापा की ज़िंदगी के लिए गड़गड़ा रही थी। रोते रोते इसकी हचकियाँ बंद हो गई। वहाँ मौजूद औरतें इसको तरहम बड़ी निगाह से देख रही थी। कई ने तो इसे तसल्ली दी और इसकी दुआ पूरे होने की दुआ की। काफ़ी देर अल्लाह से अपने पापा की सहियाबी दुआ करने के बाद अब वह इमरजेंसी रूम के बाहर मौजूद थी और डॉक्टर बाहर आने का इंतज़ार कर रही थी। इसकी आंखों से अभी भी अश्क रवां दवा थे। वो दिल में अल्लाह से अभी भी अपने पापा की सहजाबी की दुआ मांग रही थी। काफ़ी देर के बाद डॉक्टर बाहर आया। ओलंपिक के डॉक्टर के पास गई। कैसे हैं मेरे पापा डॉक्टर? इनको मेजर टाइप का हार्ट अटैक हुआ है। हमने पूरी कोशिश की है लेकिन इनका ब्लड प्रेशर कम होने का नाम ही नहीं ले रहा। अगर इनकी यही हालत रही तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। डॉक्टर ने इसे वो खबर दी जो इसके लिए मौत के मुतरादिफ थी। डॉक्टर आप कुछ भी करके मेरे पापा को बचा लें। पैसे की फिक्र ना कीजिए। जितना आपके पास पैसा कहेंगे मैं देने को तैयार हूँ। प्लीज़ आप इनको बचा लें। प्लीज़ मेरे पापा को ठीक कर दें। वो बरसती आंखों के साथ डॉक्टर से इल्तिजा कर रही थी। हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे, बाकी अल्लाह की मर्जी। इनको होश आ गए है, आप इनसे मिल लें, वो आपसे मिलना चाहते हैं। डॉक्टर सिंह कहते हुए वहाँ से चला गया। वो अपनी तमाम तौर हिम्मत मुजतमा करते हुए अपने आंसू साफ करती हुए रूम में दाखिल हुई। इनको इस हालत में देखकर इसके रुके हुए आंसू फिर से बहने लगे। पापा, इसने इनका हाथ पकड़ते हुए पुकारा। रो नहीं मेरी प्रिंसेस, तुम तो बहुत बहादुर हो ना। वो बहुत आहिस्ते से बोल रहे थे, जो मुश्किल सुन पा रही थी। आपके बिना आपकी प्रिंसेस कुछ भी नहीं है पापा। आप बस जल्दी से ठीक हो जाएं और मेरे साथ घर चलें। मेरी बात सुनो बेटा, मेरे पास और टाइम नहीं है। तुम मुझसे वादा करो, मेरे बाद अपना ख्याल रखेगी, खुद को कोई नुकसान नहीं पहुंचाओगी। वो इससे वादा मांग रहे थे। नहीं, आप मुझे छोड़ कर कहीं नहीं जा रहे, आप मेरे साथ ही रहेंगे। वो रोते हुए नफ़ी में सर हिला रही थी। वादा करो प्रिंसेस। इनकी आंखों से भी आंसू बह रहे थे। नहीं करूँगी वादा, आप मुझे छोड़ कर नहीं जा रहे। वो अभी भी नफ़ी में सर हिला रही थी। क्या चाहती है मेरी प्रिंसेस? इसके पापा इस दुख के साथ इस दुनिया से जाएं कि इनकी प्रिंसेस ने इनकी बात नहीं मानी। पापा आप ऐसा तो ना कहें। आप जो भी कहेंगे मैं वो सब करने को तैयार हूँ। इसने हैदर साहब का हाथ अपने होठों से लगाया। तो फिर वादा करो प्रिंसेस, तुम खुद को टूटने नहीं दोगी, खुश रहोगी, अपनी जिंदगी जियोगी मेरे जाने के बाद। मैं वादा करती हूँ पापा। और ये कहते साथ इनके सीने पर सर रखकर फूट फूट कर रो दी। हैदर साहब ने इसकी पेशानी चूमी। काफ़ी देर बाद इसने इनके सीने से सर उठाकर इनकी तरफ देखा, जो परसुकून से आंखें बंद किए लेटे हुए थे। पापा, इसके पुकारने पर इन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। पापा, इसने हैदर साहब को हिलाया पर फिर भी कोई इन्होंने आंखें न खोली। पापा प्लीज़ आंखें खोलें। वो चीख रही थी और इनको उठाने की कोशिश कर रही थी। इनकी आवाज़ें सुनकर डॉक्टर दौड़े चले आए। देखिए ना डॉक्टर, ये उठ नहीं रहे। वो डॉक्टर से रोते हुए कह रही थी। डॉक्टर ने इनकी नब्ज़ चेक की। आई एम सॉरी, आज नो मोर। नहीं नाया, आप चेक करें, इनको कुछ नहीं हुआ, ये सो रहे हैं। वो पागलों की तरह डॉक्टर को छोड़ रही थी। प्लीज़ मिस, ट्राई टू अंडरस्टैंड। हम आज नो मोर। नहीं पापा, आप आंखें खोलें ना। आप मुझे अपनी प्रिंसेस को छोड़ के नहीं जा सकते। वो अब हैदर साहब का चेहरा अपने हाथों में ले इनको जगा रही थी। पर वो अल्लाह के पास चले गए थे। वो कहाँ उठ सकते थे। वो अपनी प्रिंसेस को छोड़कर इसकी माँ के पास चले गए थे। रोते रोते वो होश व ख्वास से बेगाना हो गई थी। पापा उठ जाए ना। वो होश में आने के बाद इनकी मैयत के पास बैठी इनको पुकार रही थी। इसकी उजड़ी हालत देखकर वहाँ मौजूद हर इंसान की आंख अश्कबार हो गई थी। हैदर साहब की मैयत को इनके यूनिवर्सिटी के दोस्त असलम साहब, जो के वकील भी थे, हैदर साहब के घर ले आए थे और इनकी प्रिंसेस को भी ले आए थे। घर आने की कुछ देर के बाद इसे होश आ गया था। तब से अपने पापा की मैयत के साथ जुड़ी बैठी थी। वो फूट फूट कर रो रही थी। असद साहब की बेगम जरनूर बेगम इसके पास बैठी इसे तसल्ली दे रही थी, इसे संभाल रही थी, लेकिन वो संभलने का नाम नहीं ले रही थी। कैसे वो सब्र करती, कैसे संभल जाती। इसकी दुनिया, इसके पापा इसे छोड़कर जो चले गए थे। अली असद साहब का बेटा इसे दुख से देख रहा था। इसको रोता देख अली की आंखों में भी नींद होगी। इसकी हैदर साहब से बहुत बन गई थी। थोड़े ही दिन में इसको इनके इस दुनिया से चले जाने का बहुत दुख था। कुछ देर के बाद हैदर साहब की मैयत को उठा कर ले जाने लगे तो हैदर वेला प्रिंसेस की चीखों से गूंज उठा। नहीं, आप सब कहाँ लेके जा रहे हैं मेरे पापा को मेरे पास रहने दें। इन्हें कहीं भी ना लेके जाएं। वो उनकी मैयत से लिपट गई थी और ऊंची आवाज़ में रो रही थी। जरनूर बेगम इसे मैयत से दूर कर रही थी। वो बेहोश होकर इनकी बाहों में झूल गई। इसको कुछ औरतों की मदद से वो इसके कमरे तक ले आई। हैदर साहब की तफ्तीन के बाद असद साद और अली जरनूर बेगम इनके पास आए, जो प्रिंसेस के पास इसके रूम में थे। कैसी अब हमारी गुड़िया? असद साहब ने जरनूर बेगम से इसके बारे में पूछा। इस वक्त सही बेहोश है। मैंने डॉक्टर को भी चेक करवाया है। डॉक्टर ने बोला है टेंशन और दुख की वजह से बेहोश हो गई है। डॉक्टर ने नींद का इंजेक्शन दे दिया है, सुबह तक उठ जाएगी प्रिंसेस।
ज़रूर बेगम आंखों में प्यार समाई इसे देख रही थी। अल्लाह हमारी प्रिंसेस को हिम्मत और सब्र दे और हैदर जन्नत में जगह दे, इसके लिए आसानी पैदा करे। असद साहब ने दुआ की। आमीन। अली और ज़न्नूर एक साथ बोले, अब इसके पास ही रुके, हम चलते हैं। असद साहब अली को अपने साथ लिए वहाँ से चले गए। अली, असद साहब और ज़न्नूर बेगम भी इसे प्रिंसेस ही बुलाते थे। इन सबको वो बहुत अजीज थी। असद साहब और ज़न्नूर बेगम तो इसके दीवाने थे। इनको तो अल्लाह ने बेटी ना दी थी, इनका सिर्फ एक ही बेटा अली था, जिसका अपना बिजनेस था। उसे फार्म हाउस में वापस आते ही इसे वादे ने रहा था। कल का गया, अगली शाम को वो वापस आया था। दिया किधर है? शाह ने मुलाजिम से पूछा। जी, वो अपने रूम में है। शाह मुलाजिम को बताने पर दिए के रूम की तरफ चल दिया। शाह रूम में दाखिल हुआ तो दिया को खिड़की के पास बाहर देखते हुए पाया। शाह ने इसके पास जाकर इसे पुकारा, लेकिन दिया की तरफ से कोई जवाब न आया। दिया अपनी ही सोचों में गुम थी। इसे शाह की मौजूदगी का एहसास ही न हो सका। दिया शाह ने इसके कंधे पर हाथ रखा तो दिया इसका लम्हा से महसूस करते हुए अपने ख्यालात की दुनिया से वापस आई और इसकी तरफ मुड़ के देखा, जो मुस्कुराते हुए उसे देख रहा था। क्या सोच रही हो? दिया ने नाम में सर हिलाया। मतलब कुछ नहीं सोच रही हो। सॉरी यार, काम था इसलिए कल वापस नहीं आ सका। तुम नाराज तो नहीं होना मुझसे इस बात से? शाह इसकी आंखों में देखकर इससे पूछ रहा था। दिया ने नाम में सर हिलाया। हो जाओ नाराज, मैं तुम्हें मना लूंगा। शाह आंखों में खुशौही लिए इसे तक रहा था। दिया ने अपना चेहरा झुका लिया इसकी बात सुनकर। शाह इसके करीब आया, इतना करीब कि इन दोनों के दरमियान इंच भर का फासला रह गया था। दिया का दिल डर रहा था कि वो पता नहीं शाह इसके साथ क्या कर देगा। इसने मीच कर अपनी आंखें बंद कर ली थी। शाह ने इसकी पेशानी को अपने लबों से छुआ और इससे दूर होकर खड़ा हो गया और इसे देखने लगा जो आंखें बंद किए कांप रही थी। रिलैक्स यार, मैं तुम्हें खा कर थोड़ी जाऊंगा जो तुम इस तरह कांप रही हो। शाह शोह लहजे में गोया हो। अच्छा, मेरी तरफ से देखो, मैं कुछ देर तुम्हारी आंखों में देखना चाहता हूँ। दी ने अपना जगह हुआ सर ऊपर ना किया। प्लीज दिया। शाह के लहजे में कुछ था जैसे महसूस करते दिया ने इसकी तरफ देखा, जो अपनी आंखों में मोहब्बत के दीप जलाए इसे देख रहा था। दिया ने इसकी आंखों की ताब ना लाते हुए अपनी निगाहें जगा ली। अरे चलो तुम खाना लगवाओ, मैं चेंज करके आता हूँ, फिर मिलकर खाना खाते हैं। शाह इसे कहता अपने रूम में चला गया। दिया भी किचन की तरफ चल दी। कैसी है मेरी प्रिंसेस? ज़न्नूर बेगम ने इसकी पेशानी चुमी। वो चुपचाप लाइन में कुर्सी की पई से टेक लगाए आंखें बंद की बैठी थी। जब इसकी बात आई, ठीक हूँ आंटी, मैं आपकी खड़ी क्यों है, बैठे ना। वो अपने पापा की यादों से बाहर आते हुए इनको बैठने का कह रही थी। नहीं बेटा, मैं बैठने नहीं आई, बल्कि तुम्हें लेने आई हूँ। तुम चलो, हम सब के साथ मिलकर खाना खाओ। नहीं, मेरा दिल नहीं कर रहा खाना खाने को। इसने साफ इनकार कर दिया। मैं कोई ना नहीं सुन रही, चलो मेरे साथ। वो लाड से कहती उठा रही थी। अच्छा चलती हूँ। इनके साथ डाइनिंग टेबल तक आई, जहाँ अली और असद साहब इनका इंतजार कर रहे थे। मैं कब से अपनी प्रिंसेस का इंतजार कर रहा था। असद साहब प्यार से बोले। इनका प्यार वाला लहजा इसे बिल्कुल हैदर साहब जैसे लगा, जिसकी वजह से इसकी आंखें नीम हो गई। रोना नहीं है बेटा, वरना मैं तुमसे नाराज हो जाऊंगा। असद साहब ने इससे प्यार भरी धमकी दी। इसने फौरन अपनी आंखें साफ कर ली। चलो अब बिस्मिल्लाह करो। असद साहब के कहने पर सब ने खाना शुरू किया। अली खाना खाने की तरह से देख रहा था, जो हैदर साहब के जाने के बाद मुरझा गई थी। हैदर साहब को इस दुनिया से ये एक माह हो गया था। ज़रूर बेगम तब से इसके साथ ही थी। अली और असद साहब ये दफ्तर से आने के बाद इसके पास आ जाया करते थे। वो सब मिलकर इसे जिंदगी की तरफ लाने की कोशिश कर रहे थे। वो काफ़ी हद तक समझ चुकी थी। दिया, अली ने पुकारा, जो लाउंज में बैठी पता नहीं किस सोच में गुम थी। जी। दिया ने इसकी तरफ देखा, जो खुद को जिंदगी की तरफ वापस लाए, अपने बिजनेस पर ध्यान दो, खुद को संभालो। तुम्हें इस तरह देखकर हैदर अंकल की रूह को कितनी तकलीफ होती होगी। अली ने इसे समझाया। ठीक है, कोशिश करूंगी, और कल से ऑफिस भी जाया करोगी। और नीम लहजे में गोया हुई। ये कोई ना बात अब तुमने रोना नहीं है। कोई भी मुश्किल आए बिजनेस में तो मुझसे कहना, मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा। ओके ओके। इसने हाँ में सर हिलाया। आप बहुत अच्छे हैं, शुक्रिया प्रिंसेस, अब ना चीज़ को इतनी इज्जत देने के लिए। अली मुस्कुराते हुए बोला। वो भी इसको देखकर मुस्कुरा दी। इस तरह मुस्कुराती रहा, मुस्कुराती हुई अच्छी लगती हो। अली बोला, जैसे आपका हुक्म। वो मुस्कुराते हुए बोली। अली इसको दुख की कैफियत से निकालने में कामयाब हो चुका था। आपकी वजह से मेरे पापा मुझे छोड़कर चले गए। मैं आपसे इसका बदला लेकर रहूंगी। आपके साथ वो करूंगी कि आप हमेशा मुझे याद रखेंगे कि आपका पाला किससे पड़ा। आपको तबाह ना कर दिया ना, तो मैं भी अपने पापा की प्रिंसेस नहीं। वो अपने ऑफिस में बैठी दिल में अपने पापा के हवाले से मुखातिब थी, जिनकी वजह से इसके पापा इसे तनहा अकेला इस दुनिया में छोड़कर अल्लाह के पास चले गए। इतने दूर डोर पर नाक हुआ। यस कम ऑन। इसकी सेक्रेटरी अंदर आई। मैम, आपकी मीटिंग का टाइम हो गया है। शाह इंडस्ट्री के। ओके, तुम चलो, मैं आई 5 मिनट में। ओके मैम। वो इससे कहती हुई रूम से बाहर चली गई। वो अपनी गाड़ी में ड्राइव और अपनी सेक्रेटरी के साथ शाह इंडस्ट्री की तरफ रवाना होगी। इसकी गाड़ी के पीछे एक और भी गाड़ी थी, जिसमें इसके 2 गार्ड्स थे, जो हर वक्त इसके साथ होते थे। वो गार्ड्स अपने साथ नहीं रखना चाहती थी, लेकिन असद साहब के कहने पर इसको अपने साथ गार्ड्स रखने पड़े।
اصل صاحب نے ہی اس کے لیے گارڈز کا بندوبست کیا تھا۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ اسے کبھی بھی کسی بھی قسم کی مشکل اور تکلیف پیش آئے۔ شاہ کو فارم ہاؤس سے گئے ہوئے 2 دن ہو گئے تھے۔ وہ اسلام آباد گیا ہوا تھا اور دیا 2 دن سے اکیلی فارم ہاؤس میں رہ رہی تھی۔ سارا دن وہ فارم ہاؤس میں گھومتی رہی اور تو کوئی کام نہیں تھا، اس لیے اس کے پاس کرنے کو شاہ نے فارم ہاؤس میں گھوڑے رکھے ہوئے تھے۔ دیا اپنا زیادہ تر وقت گھوڑوں کو دیکھنے میں گزار دیا جو ابھی بھی گھوڑے کو دیکھ رہی تھی۔ شاہ کے پکارنے پر پیچھے مڑ کے اس کی طرف دیکھا۔ شاہ نے اسے اپنی باہوں میں لے لیا۔ دیا کا دل دک سے رہ گیا، اسے شاہ سے اس بات کی امید نہیں تھی۔ دیا نے خود کو آزاد کرنے کی کوشش کی لیکن شاہ نے اسے آزاد نہیں کیا۔ کچھ دیر کے بعد شاہ کو اس پر رحم آ ہی گیا اور اس نے اسے آزاد کر دیا۔ سوری، پتہ نہیں کیوں میرا دل ڈر رہا ہے جیسے تم اور میں الگ ہو جائیں گے، اس لیے ایسا ہو گیا۔ شاہ واضحات دیتے ہوئے بولا۔ دیا نے اپنا چہرہ جھکایا ہوا تھا۔ تمہیں برا تو نہیں لگا؟ شاہ نے اس سے پوچھا۔ دیا نے نامی سر ہلایا۔ اوکے چلو اندر چلتے ہیں، رات ہونے والی ہے۔ شاہ اسے اپنے ساتھ لیے اندر چلا گیا۔ شاہ ابھی واپس آیا تھا اور دیا کو اندر نہ پا کر اس نے ملازم سے پوچھا۔ دیا کے بارے میں ملازم نے بتایا کہ دیا یہاں ہے، اس لیے وہ یہاں آ گیا۔ وہ 2 دن اس کی بگڑ رہا تھا۔ 2 دن سے اس کے دل میں عجیب سے وسوسے پیدا ہو رہے تھے جیسے دیا اس سے دور ہو جائے گی۔ وہ دیا کو کھونے نہیں چاہتا تھا۔ دیا کو اپنے سامنے پا کر وہ خود کو روک نہ پایا اور اسے گلے سے لگا بیٹھا۔ سر حیدر انڈسٹری کے اونر آپ سے میٹنگ کے لیے آ چکے ہیں، سکندر صاحب کی سیکرٹری نے انہیں آگاہ کیا۔ سکندر صاحب اس وقت شاہ کے ساتھ اپنے آفس میں بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ ان کو میٹنگ روم میں بٹھائیں، میں آ رہا ہوں۔ سکندر صاحب کے کہنے پر ان کی سیکرٹری اوکے کے سر کہتی ہوئی چلی گئی۔ آپ بیٹھیں، سر آ رہے ہیں۔ سکندر صاحب کی سیکرٹری اسے میٹنگ روم میں بٹھا کر خود چلی گئی۔ اوکے پاپا، میں چلتا ہوں، آپ اپنی میٹنگ اٹینڈ کریں۔ شاہ اس سے بولا۔ اگر تم فری ہو تو میرے ساتھ چلو میٹنگ کے لیے۔ اوکے پاپا، چلتا ہوں۔ آپ کے ساتھ ویسے میٹنگ ہے؟ کس کے ساتھ؟ حیدر انڈسٹری کی اونر ہے، اس کے ساتھ ہے۔ بہت ہی قابل بچی ہے، کچھ ہی وقت میں اس کی کمپنی کہاں سے کہاں پہنچ گئی۔ دن بدن اس کمپنی کی ترقی کے منازل طے کر رہی ہے۔ سکندر صاحب اس سے بہت امپریس تھے۔ چلیں ان سے بھی مل لیتے ہیں جن کی آپ اتنی تعریف کر رہے ہیں۔ شاہ مسکراتے ہوئے ان کے ساتھ میٹنگ روم کی طرف چل دیا۔ السلام علیکم۔ سکندر صاحب شاہ کے ساتھ اندر داخل ہوتے ہی اس سے مخاطب ہوئے، وہ جو اپنے سامنے کھلی فائل میں گم تھی۔ وعلیکم السلام سکندر صاحب، کیسے ہیں آپ؟ اس نے خوش دلی سے ان سے پوچھا۔ اس کا دھیان ابھی شاہ کی طرف نہیں گیا تھا۔ شاہ خوشگوار حیرت سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ سکندر صاحب بولے۔ میں بھی ٹھیک ہوں، اس نے جواب دیا۔ یہ میرا بیٹا اذلان شاہ ہے۔ انہوں نے شاہ کا اس سے تعارف کروایا۔ واٹ اے پلیزنٹ سرپرائز مسٹر اذلان، اٹس یو۔ پاکستان میں موجود اطلاعات و نشریات۔ اس نے مسکراتے ہوئے شاہ کی طرف بڑھا۔ جی میں ہی ہوں، بہت اچھا لگا آپ سے مل کر پرنسس۔ شاہ نے مسکراتے ہوئے اس سے ہاتھ ملایا۔ شاہ نے اس کی طرف دیکھا جو آج بھی گلاسز لگائے، بلیک ٹائٹس کے ساتھ بلیک ہی کرتا اور گلے میں بلیک مفلر ڈالے بنا کسی میک اپ کے اپنے بالوں کو جوڑے میں قید کیے ہمیشہ کی طرح خوبصورت لگ رہی تھی۔ آپ لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہیں؟ سکندر صاحب نے مسکراتے ہوئے ان دونوں سے پوچھا۔ آپ بیٹھے، دونوں بیٹھے، پھر میں آپ کو بتاتا ہوں۔ شاہ نے ان کو بیٹھنے کو بولا۔ اب بتاؤ۔ سکندر صاحب بیٹھتے ہوئے گویا ہوئے۔ پاپا، میں نے اور انہوں نے ایک ہی یونی میں MBA کیا ہے۔ یہ میری دوست راہیم کی بہت اچھی دوست ہے، اس لیے ہماری اکثر ملاقات ہو جایا کرتی تھی، اس لیے ہم دونوں ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ شاہ نے مسکراتے ہوئے بول رہا تھا۔ یہ تو اچھی بات ہے، آپ دونوں ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ سکندر صاحب نے خوشی کا اظہار کیا۔ آپ کو بہت مبارک ہو پاپا، بتا رہے تھے کہ آپ نے تھوڑے وقت میں بزنس میں بہت ترقی کی ہے۔ ویسے آپ پاکستان کب آئی اور کیوں؟ شاہ نے اسے پوچھا۔ پاپا چاہتے تھے کہ ہم واپس آئیں اور یہاں اپنا بزنس سٹارٹ کریں، اس لیے ہم یہاں آ گئے اور اپنا بزنس سٹارٹ کیا۔ پاپا نے سارے بزنس میرے حوالے کر دیا اور خود کام سے لیو لے لی۔ ان کا کہنا تھا کہ اب میں کام کروں اور آرام کریں گے۔ اپنے پاپا کا ذکر کرتے ہوئے اس کے لب مسکرا رہے تھے اور آنکھوں میں نیوی تھی۔ اور یہاں تک ترقی کی بات ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، ورنہ میں تو ناچیز سی بنتی ہوں۔ وہ مسکراتے ہوئے بولے۔ اب ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، یہ تو آپ کی محنت اور قابلیت کا ہی کمال ہے جو آپ نے اتنے کم وقت میں اپنا اتنا نام پیدا کر لیا۔ یہ انکل کیسے ہیں؟ شاہ نے پوچھا۔ ہی از نو مور، وہ اس دنیا میں نہیں رہے۔ اس کا لہجہ نیم ہو گیا تھا۔ یہ بتاتے ہوئے بہت افسوس ہو بیٹا، اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے۔ سکندر صاحب نے افسوس کا اظہار کیا۔ آمین، اس نے دل میں کہا۔ کیا ہوا تھا انکل کو؟ شاہ نے پوچھا۔ ہارٹ اٹیک۔ بہت افسوس ہوا آپ کے پاپا کی ڈیتھ کا سن کر، شاہ بولا۔ چلیں اس کو چھوڑے، سکندر صاحب ہم میٹنگ سٹارٹ کریں۔ اس نے بات کا رخ بدل دیا۔ وہ اس وقت اپنے پاپا کا ذکر کر کے ان کے سامنے رونا نہیں چاہتی تھی۔ بیٹا آئی سے آپ مجھے انکل کہو گی اور میں آپ کو شاہ کی طرف پرنسس، ٹھیک ہے نا؟ سکندر صاحب پیار سے بولے۔ سکندر صاحب کو وہ بہت اچھی لگی تھی، اس سے مل کر وہ انہیں بالکل اپنی بیٹی جیسی لگی تھی۔ اسے نہیں لگا تھا جیسے اللہ نے اسے بیٹی دے دی ہو۔ ان کے اس کے ساتھ یہ تیسری ملاقات۔ اوکے ٹھیک ہے انکل، اسے ان کی بات سے کوئی اعتراض نہیں تھا۔
اور آپ مجھے بھی مسٹر اذلان کے بجائے اذلان کہیں گی تو مجھے اچھا لگے گا۔ شاہ مسکراتے ہوئے بولا۔ اوکے انکل اور اذلان، آپ ٹھیک ہے؟ وہ مسکراتے ہوئے ٹھیک ہے۔ شاہ نے مسکراتے ہوئے سر ہلایا۔ دیا شاہ پاگلوں کی طرح پورے فارم ہاؤس سے ڈھونڈ رہا تھا، وہ اسے پکار رہا تھا۔ شاہ جب اگلی صبح سو کر اٹھا تو وہ دیا اپنے روم سے غائب تھی۔ شاہ نے پورا فارم ہاؤس سر پہ اٹھا لیا۔ دیا کو اس کے روم میں نہ پا کر سارے ملازمین کی گارڈز کی شاہ نے دوڑیں لگوا دی تھی دیا کو ڈھونڈنے کے لیے۔ شاہ جی ان کا کچھ بھی پتہ نہیں چلا، ہم نے پورا فارم ہاؤس اور پاس کا سارا علاقہ دیکھ لیا۔ گارڈ نے شاہ کا آ کر بتایا، اسے زمین کھا کے آسمان نکل گیا، تم لوگ کہاں مر گئے تھے جب وہ غائب ہوئی؟ شاہ گارڈ پر چیخ رہا تھا، وہ اس وقت بالکل پاگل لگ رہا تھا۔ ویل ڈریس لینے والا شاہ اس وقت کپڑے سلوٹ شدہ، بال بکھرے ہوئے تھے، اسے اس وقت صرف دیا کی پرواہ تھی۔ جا پتہ نہیں کہاں چلی گئی تھی، جاؤ ڈھونڈو اسے، ورنہ ملی تو میں سب کی جان لے لوں گا۔ شاہ دارا سب وہاں سے چلے گئے۔ شاہ وہی زمین پر بیٹھتا چلے گئے۔ کہاں چلی گئی ہو دیا؟ واپس آ جاؤ پلیز، میں نہیں رہ پاؤں گا تمہارے بنا۔ شاہ رو رہا تھا۔ شاہ دار جی نے اسے پکارا۔ شاہ نے اپنی لال آنکھیں اٹھا کر اس کی طرف رکھی۔ کیا ہوا؟ کیوں اپنی ایسی حالت بنا لی ہے؟ دار جی کو جیسے ہی دیا کی غائب ہونے کی اور شاہ کی ایسی حالت کے بارے میں پتہ چلا، وہ صفیہ خاتون کے ساتھ شاہ کے پاس آ گئے۔ دار جی وہ مجھے چھوڑ کر چلے گی، اسے واپس لے آئیں نا پلیز۔ شاہ روتے ہوئے ان کے آگے ہاتھ جوڑ رہا دیے۔ شاہ دار جی نے دکھ سے گلے لگائے۔ کیا حالت بنا لی تم نے؟ شاہ اٹھو، اوپر بیٹھو، میں اسے ڈھونڈ لوں گا، تم فکر نہ کرو۔ دار جی نے اسے زمین سے اٹھا کر صوفے پر بٹھایا۔ آپ لے آئیں گے نا اسے واپس؟ شاہ نے امید بھری نظروں سے ان کی طرف دیکھا۔ ہاں لے آؤں گا، تم خود کو سنبھالو۔ دار جی کا دل کٹ رہا تھا اپنی جان سے عزیز پوتے کو اس حالت میں دیکھ کر۔ ان کا پوتا جس کی غصے اور ضد کے سامنے وہ بھی چپ ہو جایا کرتے تھے، جس سے ایک دنیا خوف کھاتی تھی، وہ ایک لڑکی کے لیے بچوں کی طرح رو رہا تھا۔ صفیہ خاتون بھی اپنے پوتے کو اس بری حالت میں دیکھ کر رو رہی تھی۔ ہیلو، سوری میں لیٹ ہوگی، میٹنگ تھی۔ وہ کرسی پر علی کے سامنے بیٹھتے ہوئے بولے، کوئی بات نہیں، میں بھی ابھی ہی آیا تھا۔ علی مسکراتے ہوئے بولا، چلیں پھر پیزا منگوائیں، مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ علی نے ویٹر کو بلا کر پیزا آرڈر کیا۔ اب بتائیں کیا بات کرنی تھی آپ نے؟ وہ علی سے پوچھ رہی تھی۔ علی نے اسے آج لنچ پر ایک ریسٹورینٹ میں بلایا تھا اور اس وقت وہ علی کے ساتھ موجود تھی۔ آئی ایم آن نو، علی مسکراتے ہوئے بولا، واو اٹس ناٹس، یو آر دی لکی ون۔ اس نے استحیا سے پوچھا، ایک خوبصورت سی لڑکی جس کو میں نے جب پہلی بار دیکھا تو اپنا دل اسے دے بیٹھا۔ اور جانتی ہیں کہ آپ اس سے محبت کرتے ہیں؟ پرنسس نے اسے سے کہا، میں نے اسے بتایا تو نہیں، پر مجھے لگتا ہے وہ میری نظروں کی زبان سمجھ چکی ہے کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ علی نے اس کی بات کا جواب دیا، نام بھی بتا دینا علی۔ اس نے محنت کی، اس کو جاننے کی بہت جلدی تھی کہ وہ کون ہے جس سے علی محبت کرتا ہے۔ نہیں ابھی نہیں، وقت آنے پر بتاؤں گا، چلیں کر لیتے ہیں ویٹ کو۔ مسکراتے ہوئے بولی، چلو اپنا پیزا کھاؤ۔ ویٹر کے پیزا دے کر جانے کے بعد علی اس سے بولا، السلام علیکم۔ اس نے سکندر صاحب کے گھر میں آتے ہی سکندر صاحب، زینت بیگم اور شاہ کو سلام کیا۔ سکندر صاحب کی دعوت دینے پر وہ ان کی کار دینے کے لیے آئی تھی۔ وعلیکم السلام، سب کے مشترکہ اس کے سلام کا جواب دیا۔ بیگم یہ پرنسس اور پرنسس بیٹا یہ میری وائف اور شاہ کی ماما زینت ہیں۔ سکندر صاحب نے ان کو دونوں کا تعارف کروایا۔ السلام علیکم آنٹی، اس نے ان کو سلام کیا۔ زینت بیگم نے اسے دیکھا، پری چہرہ لڑکی، رنگت اتنی گوری کہ اسے چھونے سے بھی ڈر لگتا تھا کہ کہیں وہ چھونے سے میلی نہ ہو جائے۔ بیبی پنک کلر کا فراک پہنے، دوپٹہ ایک کندھے پر رکھے، بال اپنی برش پر پھیلائے، آنکھوں پر بلیک گلاسز لگائے، میک اپ کے نام پر صرف بیبی پنک لپسٹک لگائے، بالکل پرنسس لگ رہی تھی۔ وعلیکم السلام، انہوں نے اسے گلے سے لگایا۔ ہیلو پرنسس، کیسی ہیں؟ شاہ نے اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھایا۔ ہائے اذلان، میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ میں بھی ٹھیک ہوں، چلیں بیٹھتے ہیں۔ شاہ اس کی بات کا جواب دیتے ہوئے سب کو لے اندر آ گیا۔ کافی دیر ان سے باتیں کرنے کے بعد وہ ان میں گل مل گئی۔ بیٹا آپ کی شادی ہوگی؟ زینت بیگم نے پوچھا۔ نہیں آنٹی، اتنے مختصر سے جواب دیا۔ کب کرنی ہے پھر؟ میں ابھی تو کوئی ارادہ نہیں شادی کا، اس نے اس بات کا جواب دیا۔ اچھا بیٹا، شاہ کی منگنی ہے اس سنڈے کو، آپ ضرور آئیے گا۔ سکندر صاحب مسکراتے بولے، بہت بہت مبارک ہو اذلان آپ کو۔ اس نے مسکراتے ہوئے مبارکباد دی۔ شکریہ۔ شاہ سنجیدہ تھا بیٹھا تھا۔ آپ خوش نہیں ہیں کہ اپنی منگنی سے؟ اس نے شاہ سے پوچھا۔ نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں، شاہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، پر آپ کا چہرہ تو کچھ اور ہی کہہ رہا ہے۔ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہوگی۔ شاہ نے اس کی بات کی نفی کی۔ چلیں مان لیں۔ وہ مسکراتے ہوئے بولی، کہاں ہے فنکشن؟ اس نے پوچھا۔ ہمارے خاندانی حویلی ہے حیدرآباد میں، وہاں پر۔ اس کے سوال کا جواب زینت بیگم کی طرف سے آیا۔ اوکے ٹھیک ہے، آپ مجھے ایڈریس دے دیں، میں ضرور آؤں گی۔ سکندر صاحب نے اسے ایڈریس دیا حویلی کا۔ ویسے آنٹی کس سے ہو رہی ہے اذلان کی انگیجمنٹ؟ اس نے زینت بیگم سے پوچھا۔ میری بانجی سے ہو رہی ہے، ان کی طرف سے جواب آیا۔ زینت بیگم نے اسے اپنی بانجی کی تصویر دکھائی۔ بہت پیاری ہے، اذلان کے ساتھ بہت سوٹ کرے گی۔ وہ مسکراتی ہوئی بولے، چلیں اب ڈنر کر لیں۔ زینت بیگم تو سب ڈائننگ ٹیبل کی طرف چل دیے۔
असद अंकल, मुझे अपने दादा को एक नोट्स भेजना है। वो असद साहब के पास इनके ऑफिस में बैठी थी। किस चीज़ का नोट प्रिंसेस? असद साहब ने सवाली नजरों से इसकी तरफ देखा। मैं अपने पापा के हिस्से की जायदाद जो इनके है इस दुनिया के जाने के बाद अब मेरी है वो लेने के लिए आप इन्हें मेरी तरफ से एक नोट्स भेज दें। अगर इन्होंने मुझे मेरे हिस्से की जायदाद देने से इनकार किया तो मैं इन पर केस करूंगी। इसने इसकी बात का जवाब दे, ठीक है, जैसे मेरी बेटी कहेगी वैसे ही होगा। मैं आज कल तक इनको तुम्हारी तरफ से एक नोट्स भेज दूंगा। अश्विन साहब बोले। थैंक यू अंकल। इसने मुस्कुराते हुए इनका शुक्रिया अदा किया। कोई बात नहीं बेटा। इन्होंने इसके सर पर प्यार से हाथ रखा। चले अंकल, अब मैं चलती हूँ, रात को आपसे मुलाकात होगी। इसने इनसे इजाज़त मांगी। थैंक यू। ठीक है बेटा, बेटा जाओ, अल्लाह के हवाले। अल्लाह हाफिज़ अंकल। अल्लाह हाफिज़ बेटा। वो वहाँ से घर आ गई और घर में करी रहती थी। अश्विन साहब, नूर बेगम और अली ने इसको बहुत मनाया करने की कोशिश की कि वो इनके साथ इनके घर में रहे, पर वो ना मानी। वो अकेले ही रहना चाहती। पापा वापस आ जाए ना, आपकी प्रिंसेस आपको बहुत याद करती है। मैं आपके बिना कुछ भी नहीं हूँ, प्लीज़ आ जाए ना मेरे पास। वो हैदर साहब की तस्वीर सीने से लगाए रो रही थी। आपकी वजह से पापा मुझे छोड़ के गए। आपकी बर्बादी शुरू हो चुकी है मेरे हाथों से। आपका पता नहीं चलेगा। अब मेरी तरफ से एक और वार के लिए तैयार हो जाएं। मुझे यकीन है मेरा ये वार आपको हिला कर रख देगा। इसके बाद मैं अपनी आखिरी चाल चलूंगी जो आपको, आपकी नाक और आपके असूलों को ख़त्म करके रख देगी। ये वादा है मेरा आपसे, और मैं जिस बात की ठान लूँ वो करके ही दिखाती हूँ। वो अब अपने बाबा से बहादुर थी। दिया, कहाँ हो तुम? वापस आ जाओ। कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा मैंने तुम्हें। 4 साल, 4 माह, 2 दिन, 8 घंटे, 30 मिनट, 40 सेकंड हो गए हैं तुम्हें मुझसे अलग हुए। बहुत मुश्किल हो गया है अब तुम्हारे बना रहना। प्लीज़ आ जाओ ना वापस मेरे पास। शाह इस वक्त हवेली के क्वार्टर में मौजूद था जहाँ दिए ने अपना सब से ज़्यादा वक्त गुजारा था। वो रोते हुए इसे पुकार रहा था, इससे वापस आने की इल्तिजा कर रहा था, पर वो जहाँ होती तो इसकी बात सुनती, इसकी किसी बात का जवाब देती। वो तो 4 साल से पता नहीं कहाँ चली गई थी। शाह पागलों की तरह 4 साल से हर जगह ढूंढ रहा था। जहाँ भी वो अपनी वजारत के काम के सिलसिले में जाता वहाँ दिया को ढूंढता फिरता। दिया से कहीं भी ना मिली। वो अब भी इसके इंतज़ार कर रहा था। इसने कहीं ही दुआएं मांगी अल्लाह से दिया की वापसी की, पर अभी तक इसकी कोई भी अल्लाह की बारगाह में दुआ कबूल नहीं हुई थी। इसकी दिया इसे नहीं मिली थी। शाह बहुत ही कम इस हवेली आया करता था। दारजी और सफ़िया खातून के बहुत ज़िद इसरार करने पर वो हवेली आया करता था। हवेली आने के बाद वो ज़्यादा वक्त दिया के क्वार्टर में ही इनकी चीज़ों के साथ गुजारता था। शाह सबके सामने तो सबके लिए खुद को नॉर्मल जाहिर करता था, पर वो ठीक नहीं था। वो अंदर से दिन ब दिन ख़त्म हो रहा था। वह 4 सालों से बहुत तकलीफ में था। वाहिद दारजी ही थे जिनके सामने वो रोता था और इनको अपना दर्द बताया करता था। दारजी इसकी दीवाना सी हालत देखकर खुद भी बीमार रहने लगे थे। वो किसी तरह अपनी जान अपने पोते को तड़पता हुआ टूटता हुआ देख नहीं सकते थे। अपने पोते का दुख इन्हें अंदर से खा रहा था। वो दिन ब दिन कमज़ोर हो रहे थे। वो चाकरी शाकरी कुछ भी नहीं कर पा रहे थे। इन्होंने भी दिया को बहुत तलाश किया, पर वो इनको ना मिली। पता नहीं वो कहाँ गायब होगी। आज तक किसी को भी इस बात का पता नहीं चल सका। दिया, अब तो वापस आ जाओ। दारजी मेरी शादी किसी और से करवा रहे हैं। मैं तुम्हारे अलावा किसी और का नहीं होना चाहता। प्लीज़ मुझे इस तकलीफ से बचा लो। मैं दारजी की बात से भी इनकार नहीं कर सकता। इनकी तबीयत पहले ही मेरी वजह से खराब रहती है। अगर मैं इनको इनकार करता तो शायद वो भी मुझे छोड़कर चले जाते। प्लीज़ आ जाओ ना। शाह फूट फूट कर रो रहा था, पर वो यहाँ मौजूद नहीं थी। शाह की तड़प, इसकी मिन्नतें वो कहाँ सुन रही थी। बहुत प्यारे लग रहा है मेरे बेटा। जीनत बेगम ने इसकी पेशानी चूमी और इसकी नजर तारी। वो लग भी बहुत हैंडसम रहा था। वाइट शलवार कमीज में सफ़ेद रंग इस पर बहुत जचाता है। हल्की हल्की बड़ी हुई शेव इसकी मर्दाना वजाहत में इजाफा कर रही थी। अच्छा बेटा, मैं बाहर जा रही हूँ, तुम तैयार होकर आ जाना। जीनत बेगम से कहती वो ये इसकी रूम से नीचे चली गई, जहाँ सभी मान इस वक्त शाह के इंगेजमेंट के लिए जमा थे। आप ही जाओ। शाह दिल में दिया से हाजिर था। दिया की याद आते ही इसकी आंखें नीम हो गई। वो अपनी आंखों की नीवी साफ करते हुए नीचे आ गया। सभी नजरें इस वक्त विमानों में सिर्फ दारजी और सिकंदर साहब के दोस्त और इनके कुछ रिश्तेदार मौजूद थे। शाह के जानने वाले कोई भी वहाँ नहीं था। शाह ने किसी को भी नहीं बुलाया था और ना ही मीडिया को इजाज़त दी थी जहाँ ने आने की। वो सब कुछ सादगी से करना चाहता था। दारजी ने इसकी ये बात मान ली थी, इसलिए ज़्यादा मेहमान नहीं आए थे एंगेजमेंट में शिरकत के लिए, लेकिन फिर भी एक छोटा सा फंक्शन हवेली के लान में मुंतक़िद किया गया। अस्सलाम वालेकुम। शाह ने सबको सलाम किया। दारजी इसे ही देख रहे थे, जो संजीदा सा दिखाई दे रहा था। इसकी आंखों की सुरही इसकी दुख की गवाही दे रही थी। चलें रस्मी शुरू करें, सफ़िया खातून बोली। तो जीनत बेगम ने अपनी बांजी को शाह के साथ स्टेज पर रखे सोफे पर बिठाया। 1 मिनट, मेरे बिना ही आप लोग एंगेजमेंट कर रहे हैं। इट्स नॉट फेयर अजलान।
سب کی آواز کی سمجھ دیکھا جہاں وہ سفید میکسی میں میک اپ کے نام پر صرف ریڈ لپسٹک لگائے، بال اپنی پشت پر پھیلائے اور آنکھوں میں بلیک گلاسز لگائے، ہاتھوں میں صرف پھولوں کا بوکے لیے کھڑی تھی اور اس کے پیچھے 2 گارڈز کھڑے تھے۔ ارے پرنسس بیٹا، میں نے تو آپ کو کال بھی کی تھی، لیکن آپ کا نمبر بن جا رہا تھا، اس لیے میں ہمیں بتا نہیں تھا کہ آپ آ رہی ہو کہ نہیں۔ سکندر صاحب مسکراتے ہوئے بولے، چلیں کوئی بات نہیں، میں ٹائم پر آ گئی۔ مسکراتے ہوئے بولی اور اسٹیج پر شاہ کی طرف بڑھی۔ گارڈز بھی اس کے پیچھے ہی تھے۔ اس نے گارڈ کو ہاتھ سے اسٹیج سے نیچے رہنے کا اشارہ کیا اور خود شاہ کے پاس آگے۔ بہت بہت مبارک ہو اذلان، اس نے مسکراتے ہوئے بوکے شاہ کو دیا۔ تھینک یو۔ شاہ نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ اسٹیج پر زینت بیگم اور ان کی باجی شاہ دارجی صفیہ خاتون، سکندر صاحب اس کے علاوہ موجود